अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। टुडे टॉपिक इज़ रीजंस ऑफ माइग्रेशन टू मदीना, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्का की तरफ हिजरत की वजूहात। होली प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम लिव्ड 40 years in मक्का बिफोर द अनाउंसमेंट ऑफ हिज प्रॉफिटहुड। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में 40 साल रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत के ऐलान से कबल के जो 40 साल थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले भी मक्का में रहे। He was titled as trustful and trustworthy, सादिक एंड अमीन। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का में जो मक्का के अजीज़ यानी मुअज़्ज़िज़ जो ख़ानदान थे उनके हुक्मरानों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपकी सदाकत और ईमानदारी की वजह से सादिक और अमीन का लक़ब दिया, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी तिजारत करते या कोई भी मामला होता हमेशा सच का साथ देते और ईमानदारी करते। बट व्हेन ही स्टार्टेड द प्रीच ऑफ इस्लाम, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इस्लाम की दावत यानी तबलीग करना शुरू की, ऑल ऑफ अ सडन ही स्टार्टेड टू फेस डिफ़िकल्टीज़। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अचानक ही बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। Then after a few years of the persecution of the people of Makkah, he allowed some of the followers to migrate to Abyssinia, where Najas, a kind person, was the ruler. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब चंद साल वहाँ मक्का में गुजारे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और उससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करने वाले जो लोग थे उन सबको बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ा, बहुत सारे जुल्म सितम का सामना करना पड़ा। ही अलाउड सम ऑफ हिज फॉलोअर्स टू माइग्रेट टू बास्निया वेयर नजस। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने पैरोकार जो थे उनमें से बहुत से लोगों को इस बात की इजाज़त दे दी कि वो हबशा की तरफ हिजरत कर जाएं जहाँ न्यूस है या नगस है। वो एक रहमदिल इंसान भी था और एक अच्छा हुक्मरान भी था। आफ्टर सम टाइम आवर होली प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम अलाउड सम पीपल टू माइग्रेट टू बास्निया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ वक्त गुजरने के बाद बहुत सारे लोगों को इजाज़त दे दी और यानी मज़ीद लोगों को हबशा की तरफ जाने की इजाज़त दे दी। द कुरैश सेंट अ डेलीगेशन टू नजस टू गेट दीज पीपल्स बैक बट ही रिफ्यूज्ड। कुरैश ने एक पैगाम भेजा नगस को कि वो उन लोगों को जो मक्का से हिजरत करके हबशा की तरफ गए हैं उन्हें वापस भेज दें, लेकिन उसने इनकार कर दिया। आफ्टर डैट The people of Makkah did boycott of बनु हाशिम। यहाँ तक के जो मक्का के लोग थे उन्होंने बनु हाशिम से बाइकाट कर दिया, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो ख़ानदान था उनसे बाइकाट कर दिया। दी होली प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के समेत उन्होंने उनसे बाइकाट कर दिया। दे वर एनिमीज़ ऑफ इस्लाम एंड ऑल द फॉलोअर्स ऑफ आवर होली प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो लोग दुश्मन भी हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के और वो इस्लाम के और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो पैरोकार हैं उन सब के दुश्मन हैं। देयर वॉज नो डिस्क्रिमिनेशन बिटवीन रिच एंड पुअर इन दी एनिमिटी। वो दुश्मनी में ये कोई भी जो गरीब है चाहे वो अमीर है कोई भी इम्तियाज़ नहीं रखते थे। ऑन वन साइड देयर वॉज बिलाल हु वॉज अ वेरी पुअर while on the other hand there was Usman who was from a very rich family of Makkah was also tutored by his uncle। यहाँ तक के जो हज़रत बिलाल थे जो कि बहुत गरीब थे और दूसरी तरफ हज़रत उस्मान जो कि बहुत सारे अमीर ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे, मक्का के मुअज़्ज़िज़ ख़ानदान और अमीर ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे। उन लोगों के साथ भी उन्होंने अज़ियत और तशद्दुद का जो निशाना बनाया उन लोगों को उनके चचा के ज़रिए। The main aim of this boycott was to stop all of their preaching activities। इनका जो बाइकाट का मकसद था वो यही था कि जो इस्लाम से की तबलीग के लिए इस्लाम से मुतल्लिक जितनी भी तालीमात हैं, तबलीग से मुतल्लिक जितने भी महदात हैं या कोई भी सरगर्मियाँ हैं उन सब को रोक दिया जाए। Our holy prophet Muhammad peace be upon him lived out of Makkah with his companions। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी दौरान यानी जब बाइकआउट किया गया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से बाहर रहे अपने साथियों के साथ। They lived there for 3 years। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 साल मक्का से बाहर रहे, यानी जब शेब अबी तालिब का वाक़या हुआ बाइकआउट किया गया ख़ानदान बनु हाशिम से तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 साल मक्का में नहीं रहे थे। When the boycott ended, यहाँ तक कि ये बाइकआउट ख़त्म कर दिया गया। They came back of their houses but the behavior of the people was same। यहाँ तक कि जब वो अपने घरों में वापस आ गए फिर भी उन लोगों का रवैया जो था वो वैसा ही था जैसे पहले था।
Our Holy Prophet, peace be upon him, visited Taif as well to preach, but the people of Taif were also very cruel against Islam. یہاں تک کہ ہمارے جو پیغمبر تھے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، انہوں نے طائف کا سفر کیا تاکہ وہ لوگوں کو اسلام کی تبلیغ کی طرف دعوت دیں، اور انہیں ان کے ساتھ طائف ور آلسو ویری کرول اگینسٹ اسلام. یہ طائف والے بھی جو تھے انہوں نے بھی اسلام کے خلاف ظالمانہ رویہ اختیار کیا. دے ریفیوز ٹو ایکسیپٹ اسلام، انہوں نے اسلام کو قبول کرنے سے انکار کر دیا. ایون سیٹ دی ہولیگنز آفٹر پروفٹ ٹو تھرو دی اسٹونز آف آور ہولی پروفٹ پیس بی اپون ہم. یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے گنڈے بھیجے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ پتھر مارے گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو شدید زخمی کیا گیا. وائل ان بٹوین، یہاں تک کہ 622 AD یعنی 620 عیسوی تا 622 عیسوی، جب بھی آپ لوگوں کی AD کی بجائے ڈیٹ آئے گی آپ لوگوں کی CE تو وہ چینج ہو جائے گی. تو یہاں AD ہی ہے، AD ہی آپ نے یاد کرنی ہے. Our Holy Prophet, peace be upon him, conveying his message to the pilgrims of Islam. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو اپنا پیغام تھا پلگریمز مطلب ہجرت کے لیے آف مدینہ کے لیے جو ہجرت کا پیغام تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں تک پہنچایا. their reply was positive، یہاں تک کہ جو رویہ تھا ان کا وہ مثبت رہا. and their behavior was encouraging، یہاں تک ان کا جو رویہ تھا وہ حوصلہ افزا بھی تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کے لیے. in 622 AD about 35 men and 2 women accepted Islam، یہاں تک کہ 75 جو مرد تھے اور 2 خواتین ان میں شامل تھیں وہ اسلام لائے. and after refuge our holy prophet peace be upon him in Medina، یہاں تک کہ انہوں نے اس بات کی یہ یقین دہانی بھی کرائی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پناہ دی جائے گی، پناہ کی پیشکش بھی کی انہوں نے. That was very encouraging to him، یہاں تک کہ انہوں نے بہت سارا مثبت رویہ اور حوصلہ افزا جو رویہ تھا ان کے لیے اپنایا. They assured their complete protection in case of any conflict with the people of Makkah. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کا یقین دلایا کہ انہیں کسی قسم کا جو مکہ سے تنازع ہوگا اس میں مکمل تحفظ دیا جائے گا. That is called the second pledge of عقبہ، اسے بیعت عقبہ ثانیہ کہتے ہیں. After that Muslim migrated to مدینہ، یہاں اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کی طرف ہجرت کر گئے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب اور حضرت خدیجہ 10 نبوی کو وفات پا چکے تھے اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے غم کا سال کہلایا جاتا ہے. دی ایئر آف سارو اسے کہتے ہیں. That is called the second pledge of عقبہ، یہ بیعت عقبہ ثانیہ تھی. اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کی طرف ہجرت کی. After some time our holy prophet also migrated to Medina by the order of Allah Almighty to set up an Islamic state. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے کچھ وقت بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے مدینہ کی طرف جانے کا یعنی ہجرت کرنے کا حکم دیا. یعنی اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم جانا تو پہلے بھی نہیں چاہتے تھے، لیکن ان لوگوں کے جو ظلم و ستم تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور اسلام کے جو پیروکار تھے ان کے لیے جو مکہ والوں کے ظلم و ستم تھے تو وہ حد سے تجاوز کر چکے تھے. تو اس وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں جو لوگ تھے انہیں اس بات کا پیغام پہنچایا، انہیں میسج پہنچایا. تو انہوں نے جب مثبت رویہ دکھایا، حوصلہ افزا رویہ دکھایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دینے کی وعدہ بھی کر دیا کہ جو بھی مکہ سے تنازع ہوگا اس میں مکمل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تحفظ دیا جائے گا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروکاروں کو. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے حکم آنے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کی طرف ہجرت کی اور وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اسلامی ریاست اللہ کے حکم سے قائم کی. دی پیپل آف مدینہ وارملی ویلکمڈ آور ہولی پروفٹ پیس بی اپون ہم. یہاں جو مدینہ کے لوگ تھے انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گرم جوشی سے استقبال کیا.
That was a big breakthrough not only in the history of Medina but in the history of mankind. یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے بہت بڑی پیش رفت تھی جو کہ نہ صرف مدینہ کی تاریخ میں بلکہ پوری بنی نوع انسانیت کی تاریخ میں بہت بڑی پیش رفت ثابت ہوئی. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہاں مدینہ میں اپنی تعلیمات کو پہنچانا شروع کیا. ڈیٹ واز اے بگ بریک تھرو، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ جو گرم جوشی سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا استقبال کیا گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں میثاق مدینہ کا معاہدہ کیا، اب مواخات مدینہ کا پھر اسلامی ریاست قائم کی. تو یہ ساری چیزیں جو تھیں اسلام کے حوالے سے بھی دیکھیں تو بہت ساری چیزیں جو تھیں اسلام کے لیے بھی اچھی ثابت ہوئیں، اور یہ پیش رفت جو تھی وہ بھی بہت بڑی پیش رفت تھی جو کہ نہ صرف مدینہ کی تاریخ بلکہ پوری بنی نوع انسانیت کے لیے سب سے بڑی پیش رفت ثابت ہوئی.